8 मार्च 2014 रात के 12:42 पर मलेशियन एयरलाइंस की फ्लाइट MH370 को कुआलालंपुर से टेक ऑफ करना है। इस फ्लाइट को बीजिंग जाना है। इस फ्लाइट के अंदर 227 मुसाफिर बैठे हैं, 10 फ्लाइट अटेंडेंट हैं और 2 पायलट इस तैयारे को उड़ा रहे हैं। एक तरफ है कैप्टन ज़िहारी अहमद शाह, 53 साल के, मलेशियन एयरलाइंस के मोस्ट सीनियर कैप्टन में से एक, कि जो बहुत तजर्बाकार हैं। दूसरी तरफ हैं फर्स्ट ऑफिसर फारिक हमीद, 27 साल के जो भी इंतहाई ज़हीन कैप्टन है। ये फ्लाइट तकरीबन 20 मिनट तक सही सिमत में उड़ान भरती है और रात के 1:08 पर यह फ्लाइट मलेशियन साहली लाइन को अबूर करके साउथ चाइना सी के ऊपर चली जाती है। वियतनाम की सिमत में ज़िहारी रिपोर्ट करते हैं कि त्यारे का लेवल 35,000 फुट पर है। सब कुछ नॉर्मल चल रहा है। इसके तकरीबन 11 मिनट के बाद त्यारा वियतनामी एयर ट्रैफिक के दायरे इख्तियार के अंदर पहुंचता है। इसी वजह से कुआलालंपुर के एयर ट्रैफिक कंट्रोलर रेडियो पर कहता है कि मलेशियन 370 UP1 120.9 से राब्ता करें। गुड नाइट। इसके जवाब में कैप्टन ज़िहारी जवाब देते हैं, गुड नाइट मलेशियन 370। सुनने में ये सब कुछ नॉर्मल लगता है और इस वक्त तक था भी नॉर्मली, लेकिन कैप्टन ज़िहारी के ये अल्फाज इस त्यारे से सुने जाने वाले आखिरी अल्फाज थे। इसके बाद इस फ्लाइट का कोई पता नहीं चल सका। ये मलेशियन एयरलाइन की फ्लाइट अचानक गायब हो जाती है और ये वाकया दुनिया की हवाबाजी की तारीख की सबसे बड़ी मिस्ट्री बन जाता है। ब्रेकिंग न्यूज आती है कि मलेशियन एयरलाइंस की फ्लाइट MH370 बीजिंग जाते हुए लापता हो गई है। News tonight, a Malaysia Airlines flight MH370 Flight MH370 disappeared en route to Beijing. 70, we are ready, requesting flight number 310 to Beijing. Malaysian 370. Flight MH370 ended in the southern Indian Ocean. वियतनामी फजाई हदूद में पहुंचने के सिर्फ 30 सेकंड के बाद ये त्यारा अचानक रडार से गायब हो जाता है। इस वक्त रात के 1:21 हो रहे थे। कुआलालंपुर के एयर ट्रैफिक कंट्रोल वाले इसे नोटिस नहीं करते और जब करते हैं तो इन्हें लगता है कि यह त्यारा हमारे रडार की रेंज से बाहर निकल चुका है और वियतनाम की फजाई हदूद में चला गया होगा, इसलिए कुछ गैर मामूली नहीं। जबकि दूसरी तरफ वियतनाम में एयर ट्रैफिक कंट्रोल वाले देखते हैं कि MH370 इनकी फजाई हदूद में आया है लेकिन अचानक रडार से गायब हो गया है। वो त्यारे से राब्ता करने की कोशिश करते हैं लेकिन दूसरी तरफ से कोई जवाब नहीं आता। बार बार कोशिश करने के 18 मिनट बाद वियतनामी कंट्रोलर कुआलालंपुर को बता देते हैं कि MH370 अचानक गायब हो चुका है। अब आमतौर पर ऐसी सूरत हाल में कुआलालंपुर के एरोनॉटिकल रेस्क्यू कोऑर्डिनेशन सेंटर को 1 घंटे के अंदर अंदर मुतला किया जाना चाहिए था कि त्यारा गायब हो चुका है, लेकिन हकीकत में 4 घंटे गुजर जाते हैं। जिससे पहले कि किसी हंगामी रद्द-ए-अमल का आगाज हो, सुबह के 6:32 हो चुके हैं। ये वो वक्त था जब त्यारे को बीजिंग में लैंड कर जाना चाहिए था, लेकिन इसकी कोई लैंडिंग नहीं होती। फौरन एक सर्च ऑपरेशन शुरू किया जाता है। अगर आप नक्शे पर देखें तो त्यारा मलेशिया से बीजिंग जा रहा था, बीच में वियतनाम पड़ता है और साउथ चाइना सी आता है, तो जाहिर है कि सर्च ऑपरेशन बहरा जनूबी चीन यानी साउथ चाइना सी के बीच में शुरू किया जाना चाहिए था। ये एक बैनुल अक़वामी कोशिश है कि जिसमें 7 मुख्तलिफ ममालिक के 34 बहरी जहाज और 28 त्यारे इस त्यारे को ढूंढने की कोशिश करते हैं, लेकिन त्यारे का कोई नामो निशान नहीं मिलता। तकरीबन 4 दिन के बाद यानी 12 मार्च को खबर निकलती है कि त्यारा सिविलियन रडार से जरूर गायब हो गया था, लेकिन इस रात एक मिलिट्री रडार ने इस त्यारे को देखा था। हैरानी की बात यह है कि इस मिलिट्री रडार के मुताबिक यह त्यारा आखिरी बार रात को 2:22 पर देखा गया था और उसकी लोकेशन साउथ चाइना सी में नहीं थी, बल्कि अंडमान और निकोबार जजायर के पास थी, मलेशिया के मगरब में आबनाए मलाका में। और इस मिलिट्री रडार की रीडिंग्स के मुताबिक यह त्यारा दरअसल अंडमान जजायर की सिमत में ऊपर की तरफ जा रहा था, जो कि बीजिंग से बिल्कुल उल्टी सिमत में है। ये खबर सुनकर हर कोई हैरान रह जाता है कि यह त्यारा आखिर गया तो गया कहाँ। अगले कुछ दिनों बाद एक नया सबूत मिलता है, सैटेलाइट डाटा। पता चलता है कि त्यारा खुद ब खुद
ایک سیٹلائٹ سے رابطہ کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ یہ بڑے طیاروں جیسے بوئنگ 777 میں عام بات ہے کہ وہ اپنے کمیونیکیشن کو آسان بنانے کے لیے سیٹلائٹ کے ساتھ رابطہ کرتے ہیں، لیکن مسئلہ یہ تھا کہ اس طیارے نے سیٹلائٹ سے صرف لاگ ان کی یا کنیکشن بنانے کی کوشش کی تھی، کوئی ڈیٹا ٹرانسمٹ نہیں کیا تھا۔ سیٹلائٹ کو بس یہ پتا تھا کہ اس طیارے نے مجھ سے رابطہ کیا ہے، لیکن یہ نہیں پتا تھا کہ طیارہ اصل میں ہے کہاں۔ لیکن کچھ سائنسدانوں اور انویسٹیگیٹرز نے اس ڈیٹا کا استعمال کر کے طیارے کی لوکیشن کا اندازہ لگانے کی کوشش کی کہ جس وقت سیٹلائٹ کسی طیارے کی طرف رخ کر کے اس سے سگنل وصول کرتی ہے یا اس کو سگنل بھیجتی ہے تو اس کا رخ اس کی جانب ہو جاتا ہے۔ تو ان تمام معلومات کو دیکھتے ہوئے انہوں نے سیٹلائٹ کے انٹینا کے زاویے اور سگنل پہنچنے کے وقت کو سامنے رکھتے ہوئے کرۂ ارض کے اوپر 7 مختلف دائرے یا آرکس لگائے، اور کہا جاتا ہے کہ 7th آرک وہ آخری وقت بتاتی ہے کہ جہاں طیارے نے آخری دفعہ سیٹلائٹ کے ساتھ رابطہ کیا تھا۔ یہ 7th آرک قازقستان سے لے کر بحیرہ ہند تک پھیلا ہوا تھا۔ انویسٹیگیٹرز نے طیارے کی رفتار اور ایندھن کا حساب لگا کر اندازہ لگایا کہ طیارہ آسٹریلیا سے 2000 کلومیٹر دور بحر ہند کے ایک بہت بڑے علاقے میں گرا ہوگا۔ اس کے بعد دنیا کا سب سے مہنگا ترین سرچ آپریشن شروع ہوا۔ سالوں تک تلاشی لی گئی، $160 ملین خرچ ہوئے، لیکن کچھ نہیں ملا۔ تاہم جولائی 2015 میں طیارے کا پہلا ٹوٹا ہوا حصہ ایک فلپرون ری یونین جزیرے کے ساحل سے ملا جو مڈ ساگر کے قریب ہے۔ آسٹریلوی حکومت کی طرف سے ابتدائی تلاشی ختم ہونے کے بعد 2018 میں امریکی کمپنی اوشین انفینٹی نے ملیشیا کی حکومت کے ساتھ ایک منفرد معاہدہ کیا جسے 9.9P کہا جاتا ہے کہ اگر جہاز نہ ملا تو کوئی فیس وصول نہیں کی جائے گی۔ انہوں نے تقریباً 90 دنوں تک 1,12,000 مربع کلومیٹر کے علاقے کی تلاشی لی، لیکن بدقسمتی سے انہیں بھی کچھ حاصل نہ ہو سکا۔ اوشین انفینٹی نے اس تلاشی کے لیے دنیا کے سب سے جدید ترین اور خودکار زیر آبدوزیں AUVS کا استعمال کیا تھا۔ یہ روبوٹس سمندر کی تہہ میں جا کر بہت گہرائی تک ہائی ریزولوشن کی تصاویر اور ڈیٹا جمع کرنے کی صلاحیت رکھتے تھے۔ اس کے بعد دسمبر 2024 میں ملیشین کابینہ نے اوشین انفینٹی کی ایک نئی تجویز کی اصولی طور پر منظوری دے دی کہ جس کی مالیت تقریباً $70 ملین تھی، کہ جس کے بعد دوبارہ سے ایک دفعہ ریسرچ آپریشن شروع کیا گیا، لیکن اس دفعہ بھی کوئی ثبوت ہاتھ نہیں لگا۔ اس کے بعد مارچ 2025 میں کمپنی کو حتمی منظوری ملی اور انہوں نے دوبارہ تلاشی شروع کی، لیکن اپریل میں اسے عارضی طور پر روک دیا گیا۔ ابھی تازہ ترین انفارمیشن کے مطابق اوشین انفینٹی 30 دسمبر 2025 کو دوبارہ سے سمندر میں اپنی سرچ شروع کرنے والی ہے۔ کیا اس دفعہ انہیں سمندر کی گہرائیوں میں اس ڈوبے ہوئے جہاز کے بارے میں کچھ پتہ چل پائے گا یا نہیں؟ لیکن اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ کون سی وجوہات تھیں کہ جس کی وجہ سے اتنا بڑا طیارہ فضا کے اندر سے اچانک غائب ہو گیا۔ اس کے بارے میں مختلف تھیوریز ہیں۔ پہلی، کیپٹن زہاری شاہ پر شک کیا جاتا ہے۔ کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ کیپٹن نے جان بوجھ کر کمیونیکیشن بند کیا اور طیارے کو سمندر میں گرا دیا۔ ان کے گھر سے ایک ایسا فلائٹ سیمولیٹر ملتا ہے کہ جس میں ایک ایسا راستہ موجود تھا کہ جو MH370 کے راستے سے بالکل ملتا جلتا تھا، لیکن آفیشیل انویسٹیگیٹرز نے اس نظریے کو مسترد کر دیا کیونکہ وہ ایک بہت ہی قابل احترام اور تجربہ کار پائلٹ تھے اور ان کا کوئی ایسا ماضی نہیں تھا، ان کے اوپر کسی قسم کا کوئی مالی یا ذہنی دباؤ نہیں تھا، تو اس وجہ سے کیپٹن زہاری شاہ پر شک بے بنیاد تھا۔ دوسری چیز تھی ہائی جیکنگ۔ اس بارے میں 2 ایرانی مسافروں پر شک کیا گیا کہ جو چوری شدہ پاسپورٹ پر سفر کر رہے تھے، لیکن بعد میں پتا چلا کہ وہ صرف یورپ جا کر آباد ہونا چاہتے تھے۔ انٹرپول نے واضح کر دیا کہ ان دونوں کا دہشت گرد کی کسی بھی تنظیم کے ساتھ کسی بھی قسم کا کوئی بھی تعلق نہیں ہے۔ اور تیسری تھیوری یہ ہے کہ آکسیجن کی کمی، یہ سب سے زیادہ ممکنہ نظریہ سمجھا جاتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ طیارے میں آکسیجن کی کمی ہو گئی تھی کہ جس کی وجہ سے پائلٹ اور مسافر بے ہوش ہو گئے۔ طیارہ آٹو پائلٹ پر چلتا رہا جب تک کہ ایندھن ختم نہیں ہو گیا اور پھر وہ سمندر میں گر گیا۔ لیکن یہ بھی ایک غیر معقول سی بات لگتی ہے کیونکہ طیارے کو 180 ڈگری کے اینگل کے اوپر ملیشیا کی طرف واپس موڑا گیا تھا کہ جو آٹو پائلٹ کے بس کی بات نہیں ہے۔ تو دنیا آج تک اس سوال کی تلاش میں ہے کہ آخر ہوا کیا تھا کہ جو 239 مسافروں کی جان لے گیا۔
बहरहाल रिचर्ड गॉडफ्री जैसे माहिरीन ने WSPR की जैसी नई टेक्नोलॉजी के जरिए से त्यारे को दोबारा से ढूंढने की कोशिशें शुरू की हैं और तकरीबन 30 दिसंबर 2025 को दोबारा से एक सर्च ऑपरेशन शुरू होने वाला है। तो क्या समुद्र के नीचे मौजूद आतिशफशाओं और गहरी खाइयों के दरमियान छुपा ये राज आखिरकार दुनिया के सामने आएगा? पूरी दुनिया की नजरें अब इस नई तलाशी पर लगी हुई हैं। क्या अब की बार इस त्यारे के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन मिल पाएगी या अब की बार फिर से यह मिशन एक बार नाकाम हो जाएगा?